अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शहज़ादा दाऊद, मकसूद, कादिर शाह और दुनिया भर के बहरी माहिरीन, ये तीनों मुख्तलिफ़ इकाइयाँ हैं। ये तीनों एक दूसरे को नहीं जानते, लेकिन सूरत नूर की 40वीं आयत ने इन सब को एक दूसरे से बांध दिया। टाइटन आबदोस 18 जून को कनाडा के इलाके न्यू फाउंड लैंड से 400 मील दूर समंदर में डूब गई, लेकिन ये डूबते डूबते कुरान मजीद का एक और राज खोल गई। इसने दुनिया को हकानियत की एक और मिसाल दे दी। शहज़ादा दाऊद पाकिस्तान के अमीर तरीन बिजनेसमैन हुसैन दाऊद के साहबजादे हैं। हुसैन दाऊद खरबपति हैं। ये बिजली, फूड एंड एग्रीकल्चर, केमिकल स्टोरेज, सोलर एनर्जी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और डिजिटल शोबों में कारोबार करते हैं। दाऊद ख़ानदान 100 साल से कारोबार कर रहा है। ये एंग्रो कॉरपोरेशन और दाऊद हरकुलिस के मालिक हैं। शहज़ादा दाऊद इनके बड़े साहबजादे हैं। हुसैन दाऊद के 4 बच्चे हैं। सबरीना शहज़ादा, उज़्मा और सदफ़ शहज़ादा दाऊद की उम्र 48 साल थी। इनकी बेगम क्रिस्टीन बरतानवी हैं और इनके 2 बच्चे हैं, बेटा सुलेमान और बेटी अलीना। ये लोग बरतानिया में रहते हैं। हुसैन दाऊद ने 2021 में शहज़ादा को एंग्रो का नायब चेयरमैन बना दिया। शहज़ादा गैर मामूली इंसान थे। उन्हें फ़ोटोग्राफी और जानवर पालने का शौक़ था। ये नेचर लवर भी थे और फलाह व बहबूद के बेतहाशा काम भी करते थे। ये अपने 19 साला बेटे सुलेमान के साथ 18 जून 2023 को टाइटैनिक का मलबा देखने के लिए टाइटन आबदोस के ज़रिए समंदर में उतरे और फिर बाहर नहीं आ सके। यह आबदोस ओशियन गेट कंपनी की मलकियत थी और इसका CEO स्टाइन रश भी इनके साथ था। आबदोस में 5 लोगों की गुंजाइश थी और इनमें 5 ही लोग थे, 3 मुसाफिर और 2 अमले के लोग। शहज़ादा सुलेमान और बरतानवी अरबपति हुमेश हार्डिंग आबदोस को पाल हेनरी चला रहा था, जबकि CEO स्टाइन रश भी इनके साथ था। ओशियन गेट 2021 से अरबपतियों को समंदर की तह में 3300 मीटर नीचे टाइटैनिक के मलबे की सैर करा रही थी। टाइटैनिक 1912 में दुनिया का सबसे बड़ा और जदीद बहरी जहाज़ था। यह जहाज़ अपने पहले सफ़र के दौरान ही न्यूफाउंडलैंड से 400 नॉटिकल मील दूर बर्फ़ के पहाड़ से टकराकर तबाह हो गया और इसका मलबा 3500 मीटर गहराई में डूब गया। जहाज़ पर 2000 मुसाफिर सवार थे, इनमें से 1500 डूबकर मर गए। टाइटैनिक का मलबा 1985 में दरियाफ्त हुआ और ओशियन गेट ने 2021 से दुनिया भर के उमरा को इसकी सैर करानी शुरू कर दी। यह सैर 10,500 किलोग्राम वज़नी और 21 फुट चौड़ी आबदोस टाइटन में कराई जाती थी, जिसमें 96 घंटों का लाइफ सिस्टम मौजूद होता था और कंपनी फ़ीकस $2.5 लाख वसूल करती थी। आबदोस समंदर में 13,100 फुट गहराई में जा सकती थी। शहज़ादा दाऊद और सुलेमान दाऊद 18 जून को बहरी जहाज़ MV पोलर प्रिंस के ज़रिए टाइटन में सवार हुए और आबदोस पानी में उतर गई। 1 घंटा 45 मिनट बाद आबदोस का कंट्रोल रूम से राब्ता टूट गया। अमरीकी बहरिया ने ऐन उस वक्त अपने लॉन्ग रेंज सोनार सिस्टम के ज़रिए पानी में धमाके की आवाज़ सुनी थी। अमेरिका ने यह सिस्टम 1950 में बहरे ओकियानूस में रूसी आबदोसों से बचने के लिए लगाया था। आज तक की तहकीकात के मुताबिक आबदोस पौने 2 घंटे बाद बॉथ पिलोजिक जोन में धमाके से फट गई थी। यह जोन 3000 मीटर की गहराई में है। आबदोस की दुम और लैंडिंग फ्रेम टाइटैनिक के मलबे से 1600 फुट के फासले से मिला। ताहम लाशें गायब थीं और यह लाशें सिरे दस्त किसी टेक्नोलॉजी की मदद से दरियाफ्त नहीं हो सकी। क्यों नहीं हो सकती? हमें इसके लिए मकसूद कादिर शाह की कहानी सुनना होगी। मकसूद कादिर शाह पंजाब सिविल सर्विस के मुलाजिम थे। इनकी बेगम गायनाकोलॉजिस्ट हैं। बेगम साहिबा मुलाजमत के सिलसिले में बहरीन गईं और ये बहुत जल्द शाही ख़ानदान की डॉक्टर बन गईं। 2012 में मकसूद कादिर की ट्रांसफ़र बहरीन एम्बेसी में हो गई। ये वहाँ काम करते रहे और फिर उन्होंने रिटायरमेंट लेकर बहरीन में कारोबार शुरू कर दिया। बेगम साहिबा रॉयल डॉक्टर है और मकसूद कादिर बिजनेसमैन। अब इनका शहज़ादा दाऊद के साथ क्या ताल्लुक़ है, हमें यह जानने के लिए बहरी माहिरीन की तरफ जाना होगा। टाइटन में बिलियनियर सवार थे, चुनाचा पूरी दुनिया के मीडिया ने यह खबर उठा ली। दुनिया जहाँ के बहरी माहिरीन भी सामने आए और दुनिया को पहली मर्तबा पता चला समंदर में तह दर तह लहरें व्यूज़ होती हैं। एक लहर के बाद दूसरी लहर और दूसरी के बाद तीसरी लहर आती है और यह लहर समंदर में सन्नाटा और अंधेरा करती चली जाती है। लहरों का बाकायदा वज़न भी होता है।
سمندر کے بلائی پانی کا وزن 16.6 کلو گرام فی مربع انچ ہوتا ہے۔ ہر 10 میٹر بعد لہر تبدیل ہو جاتی ہے اور پانی کا وزن دگنا ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ 3000 میٹر گہرائی میں جا کر پانی کا وزن دباؤ یعنی 300 گنا بڑھ جاتا ہے۔ سمندر میں 2 گھنٹے گہرائی میں سفر کے بعد پانی میں اندھیرے کے ایسے گہرے بادل چھا جاتے ہیں جنہیں لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ کیونکہ یہ اندھیرا دنیا کے کسی بھی مقام پر انسان کے تجربے میں نہیں آتا۔ بحری ماہرین اس اندھیرے کو پچ ڈارکنیس کہتے ہیں۔ یہ اندھیرا اتنا گہرا ہوتا ہے کہ انسان دوسرے ہاتھ کو ٹٹول نہیں سکتا۔ اس گہرائی میں دباؤ اور اندھیرے کے بعد سردی اور کمیونیکیشن کا عذاب بھی نازل ہو جاتا ہے۔ پچ ڈارکنیس کی سردی ناقابل برداشت ہوتی ہے۔ وہاں پہنچ کر دنیا کے تمام GPS سسٹم بھی جواب دے جاتے ہیں۔ کیوں؟ وجہ آج تک معلوم نہیں ہو سکی۔ سائنسدان اس مقام کو مڈ نائٹ زون کہتے ہیں اور ٹائٹن آبدوز اس مقام پر حادثے یا دھماکے کا شکار بنی، لہٰذا وہاں سے لاشوں کی تلاش ممکن ہی نہیں۔ اب سوال یہ ہے، ان معمولات کا مقصود قادر اور ٹائٹن آبدوز ثانیہ کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ ہمیں یہ جاننے کے لیے سورۃ النور کی آیت 40 پڑھنا پڑے گی۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں مڈ نائٹ زون اور پچ ڈارکنیس کے بارے میں بتایا ہے۔ آج کے لیے اہم ترین آیات بھی ملاحظہ کیجیے۔ یہ جیسے ایک گہرے سمندر میں اندھیرا ہو، موجوں کے اوپر موجیں اٹھ رہی ہوں، اوپر سے گہرے سیاہ بادل چھائے ہوئے ہوں، اوپر تلے بہت سے اندھیرے ہوں اور اگر کوئی اپنا ہاتھ نکالے تو وہ بھی اس کو نہ دیکھ پائے۔ آپ یہ آیت دوبارہ پڑھیں اور اس کے بعد ٹائٹن آبدوز کے ثانیہ پر ماہرین کی رائے بھی دوبارہ سنیں اور اپنے آپ سے سوال کریں، آج سے 1400 سال پہلے جب انسان سمندر میں 3 میٹر سے زیادہ گہرائی میں نہیں گیا تھا، اس وقت قرآن مجید میں کس نے ڈکلیئر کیا؟ سمندر میں موجوں کے اوپر موجیں ہوتی ہیں اور یہ گہرے بادلوں کی طرح ہر چیز کو ڈھانپ لیتی ہیں اور یہ ایک ایسا اندھیرا تخلیق کر دیتی ہیں جس میں ایک ہاتھ دوسرے کو شناخت نہیں کر سکتا۔ یہ حقیقت 1400 سال پہلے کس طرح معلوم ہو گئی؟ دنیا 1985 میں ٹائٹینک کا ملبہ تلاش کر پائی، جبکہ اللہ تعالیٰ نے 628 ہجری میں بتا دیا ہم سمندر میں موج کے اوپر موج چلاتے ہیں اور یہ موجیں گہرے بادلوں جیسی ہوتی ہیں اور یہ ایک ایسی پچ ڈارکنیس تخلیق کرتی ہیں جس میں بینائی جواب دے جاتی ہے اور ٹائٹن اس پچ ڈارکنیس میں گم ہوئی یا تباہ ہو گئی۔ کیا یہ محض اتفاق تھا؟ مجھے یہ آیت مقصود و قادر نے بحرین سے بھجوائی تھی۔ میں نے اس کا بار بار مطالعہ کیا اور میری آنکھیں آنسوؤں سے لبریز ہو گئیں اور میں نے اللہ کا شکر ادا کیا، اس نے مجھے اپنے اس دین میں پیدا کیا جس نے دنیا کو 1400 سال پہلے پچ ڈارکنیس، موج کے اوپر موج اور پھر اندھیرے کے بادلوں کے بارے میں اطلاع دے دی تھی اور ساتھ یہ بھی فرما دیا تھا اللہ جس کو روشنی نہ دے اسے کبھی روشنی نصیب نہیں ہوتی۔ اور مجھے ساتھ ہی یہ بھی محسوس ہوا اللہ تعالیٰ نے شاید دنیا کو اپنی آیات کی طرف متوجہ کرنے کے لیے ٹائٹینک اور پھر ٹائٹن کو دبو دیا تاکہ لوگوں تک اس کا پیغام پہنچ سکے۔ شاید اللہ تعالیٰ نے ثانیہ کے ذریعہ عالم اسلام کو یہ اطلاع دینا چاہا، تم لوگ بلا وجہ احساس کمتری کا شکار ہو اور اس احساس کمتری میں ان لوگوں کی طرف دیکھ رہے ہو جنہیں اللہ نے ایمان کی روشنی سے محروم رکھا ہوا ہے۔ تم ان لوگوں کی طرف نہ دیکھو اور صرف اپنے رب کی طرف متوجہ ہو جاؤ، تمہارے حالات صرف وہی بدلے گا۔ حسین داؤد اس المناک حادثے کے بعد زندگی کے مشکل ترین دور سے گزر رہے ہیں۔ اللہ پاک انہیں صبر و ہمت عطا فرمائے، تاہم انہیں چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کی یاد میں پاکستان میں کوئی ایسی قرآن سینٹر بنائیں جس میں ماڈرن لائف اور قرآن مجید پر ریسرچ کے ذریعے ثابت کیا جا سکے ہمارا دین سچا اور دنیا کا جدید ترین سائنٹیفک معجزہ ہے۔ شاید اس تقریب میں تعمیر کا کوئی راز چھپا ہوا ہو، شاید اللہ تعالیٰ حسین داؤد فیملی سے کوئی بڑا کام لینا چاہتا ہو۔ بے شک اللہ جس کو روشنی سے نوازتا ہے اس کے ذہن سے اندھیرے کے سارے بادل خود بخود چھٹ جاتے ہیں اور آخری بات انسان کو بعض اوقات اپنی موت کے مقام تک پہنچنے کے لیے $2.5 لاکھ